अस्सलाम वालेकुम। देखने वाले तमाम यार दोस्तों को अब्दुल हदी का मोहब्बत भरा सलाम कबूल हो। पिछले कोई 2-3 हफ्तों से मैं ज़ाती मसरूफियात की वजह से डैम के एक्टिविटी के हवाले से आपको नहीं बता पाया, जिस पे मैं आप सबसे मदरत ख्वाह भी हूँ। द्यामर बाशा डैम को लेके आजकल ये चर्चा चल रहा है कि द्यामर बाशा डैम पे काम किसी हद तक ताख़ीर हुआ है। हकीकत ये है कि जिस रिदम से द्यामर बाशा डैम पे काम हो रहा था, उसी रिदम के साथ बिल्कुल एक ज़ोर व शोर के साथ काम जारी है। पूरी कौम को इत्मीनान रखना चाहिए कि यही प्रोजेक्ट हैं जो चेयरमैन वाबड़ा के सुपरविज़न में, जो ख़ुद भी एक इंजीनियर हैं, उसके सुपरविज़न में एक बेहतरीन अंदाज में एक ज़बरदस्त किस्म की एक स्पीड लेके वो काम अपने ज़ोरों पे जारी है। मैं बार बार डैम साइड पे जाके वहाँ पे वीडियोज़ नहीं बना सकता, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त सिक्योरिटी का बहुत बड़ा रिस्क है, सिक्योरिटी इशू है। हम सब ने मिल के इस डैम को कामयाब बनाना है। डैम के हवाले से जितनी भी एक्टिविटी हैं वो अपने बिल्कुल उसके मुताबिक चल रही हैं। पिछले हफ्ते चेयरमैन वाबड़ा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर सज्जाद गनी साहब ने डैम एरिया का विज़िट किया और फिर इत्मीनान का इजहार किया, क्योंकि आपको पता है कि वो ख़ुद भी एक इंजीनियर हैं। द्यामर बाशा डैम की एक्टिविटी के हवाले से तो मैं आपको हर वक्त अपडेट करता रहता हूँ कि द्यामर बाशा में ये डाइवर्जन टनल है, ये डाइवर्जन कैनाल है, मेन डैम पे काम है, ये एक्सकवेशन है, यहाँ पे टनलिंग है, और साइड पे जो पेरिफेरी रोड हैं उस पे काम हो रहा है। चिलास के साइड उस पे जो मुज़ाफ़ात है वहाँ पे एक स्टेट ऑफ द आर्ट कैडेट कॉलेज बन रहा है। लेकिन जो मुल्क से बाहर हमारे यार दोस्त बैठे हुए हैं, जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, उनके लिए मैं यहाँ पे जितने टूरिज़म के मौक़े हैं उसका भी आपको ज़िक्र करता जाऊँ। द्यामर बाशा डैम चिलास शहर से सिर्फ 40 किलोमीटर की मसाफत पे और मैक्सिमम आपको आधा घंटा लगता है। रोड भी साफ़ है और इतना कोई ज़िगज़ैग रास्ता नहीं, सीधा सीधा रास्ता है। अब सबसे पहले जो टूरिज़म का डेस्टिनेशन है, चूँकि मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पर डैम एक्टिविटीज़ के साथ साथ इलाके की टूरिज़म को भी प्रमोट किया जाएगा, खुसूसन द्यामर के और ओवरऑल जनरली पूरे गिलगित बल्तिस्तान के टूरिज़म के हवाले से आपको मेरे इस पेज पे आपको ये बता दूंगा कि द्यामर बाशा डैम से ये जो खूबसूरत डेस्टिनेशन है उस तक कितना एक फ़ासला है और आप कैसे पहुंच सकते हैं। खुदा करे जब ये डैम कंप्लीट हो जाए तो फिर आपने इस डैम के झील को भी देखना है, इसके जो पैदावार है, बिजली की पैदावार है और जो स्टोरेज है, उससे तो हमारे आने वाले नस्लें मुस्तफ़ीद हो ही जाएंगे, लेकिन इसके पास जितने खूबसूरत जो मकामात हैं उसका विज़िट भी लाजमी है। तो उस सिलसिले में यहाँ से द्यामर बाशा डैम से अगर आप जाएँ तो 40 किलोमीटर के बाद आपको चिलास शहर मिलेगा। 40 किलोमीटर पे वहाँ पे टेम्परेचर बहुत कम, बहुत ज़्यादा है, यानी नॉर्मली 30, 35, 40 वहाँ का गर्मी में टेम्परेचर होता है। जब आप वहाँ से सिर्फ 20 किलोमीटर आप जाएंगे बाबूसर नारायण रोड पे, सिर्फ 20 किलोमीटर के बाद टेम्परेचर माइनस में जाना शुरू हो जाएगा, और वो भी गर्मी में। वहाँ से कुछ 30 किलोमीटर आगे बाबूसर टॉप है। बाबूसर टॉप का भी मैं आपको वक्फे से बताता रहता हूँ। फिर उसके बाद आगे आप जाएंगे तो वो नारायण कागान है, जो फेमस प्लेसेस हैं। फिर आते हैं गिलगित की तरफ। द्यामर से गिलगित जो डिस्ट्रिक्ट है वो सिर्फ 130 किलोमीटर है, और 130 किलोमीटर के जो करीब तरीन खूबसूरत वादियों में सबसे पहला नंबर आता है नलतर का। नलतर वैली सिर्फ 35 किलोमीटर की मसाफत पे है, और पिछले जो गवर्नमेंट थे मुस्लिम लीग नून की जो गवर्नमेंट थे हफीज़ साहब के दौर में, वहाँ पे एक्सप्रेस रोड का ऐलान हुआ था, और अब वो एक्सप्रेस रोड बिल्कुल कंप्लीट है। वहाँ पे स्की रेजर्ट है, स्की पॉइंट है, वहाँ पे एयरफोर्स के वहाँ पे खूबसूरत हट्स बने हुए हैं, वहाँ पे आपको सतरंगी झील मिलेगा। और फिर उससे जब आप नीचे आते हैं तो करीब तरीन जो डिस्टेंस है वो है हुंजा वैली का,
جو کسی تعارف کا محتاج نہیں، پورے دنیا میں اپنا ایک مقام رکھتا ہے، پورے جہاں میں ایک الگ اس کا ایک لیول ہے۔ حنظہ کے کلچر اتنا خوبصورت ہے، لوگ اتنے پیارے ہیں، جگہ اتنی خوبصورت ہے، مطلب وہ ایک جنت نظیر ایک ٹکڑا ہے۔ اس کے سامنے ایک اور خوبصورت وادی ہے نگر ہے، جو ایڈجیسنٹ ہے بالکل اس کے حنظہ کے۔ آپ اگر دوسرے سائڈ پہ جائیں تو میں تو کہتا ہوں سیاحت شروع استور سے اور استور پہ ختم ہے۔ استور کے اندر جائیں، وہاں پہ خوبصورت ترین جو پلین ہے دیوسائی پلین ہے۔ دیامر باشا ڈیم سے اگر آپ نکلیں گے تو دیوسائی پلین کے پہنچنے کے لیے دو رستے ہیں، ایک استور کی طرف سے، ڈسٹرکٹ استور کی طرف سے، ایک سکردو کی طرف سے، ستپارہ جھیل سے وہاں پہ آتا ہے۔ پھر ستپارہ جھیل کراس کریں گے تو آگے آپ کو دنیا کا سب سے اونچا چٹیل میدان آئے گا، جس کو دیوسائی پلین کہتے ہیں۔ اور اس سے آپ جب نیچے اتریں گے سکردو کی طرف سے تو پھر وہاں پہ چلم چوکی، اور آپ اس سائڈ پہ جائیں گے تو وہاں چلم چوکی سے دوسرا جو راستہ نکلتا ہے وہ راستہ ہے وہاں کا منی مرگ اور قمری سائڈ کا، اور وہاں پہ خوبصورت ترین دومیل موجود ہے۔ اور پھر ذرا نیچے ہم آئیں گے تو استور شہر سے تھوڑا پیچھے پھر دو راستے نکلتے ہیں، آپ دوسرے سائڈ پہ جا سکتے ہیں میر ملک کے، جو اپنے خوبصورتی میں ثانی نہیں رکھتے۔ وہاں سے بھی ایک جو نانگا پروت ہے اس کا فیس موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیامر باشا ڈیم سے آپ آتے ہیں چلاس، تو چلاس سے گلگت پہنچنے کے درمیان پہلے جو خوبصورت مقام ہے رائکوٹ پل کے پاس، اس کو پریوں کا مسکن فیریمیڈو کا نام دیا جاتا ہے۔ آپ یہاں شنگریلا ہوٹل کے قریب نیچے اترتے ہیں، وہاں سے آپ جیپ پکڑتے ہیں، اور جیپ پکڑ کے آگے جیپ کے جو اینڈنگ پوائنٹ ہے، زیادہ سے زیادہ آپ کو 2 گھنٹے 1.5 گھنٹے میں آپ جیپ کے اینڈنگ پوائنٹ پہ، وہاں پہ آپ کے ٹریکنگ ہے پیدل۔ جو عمر کے لحاظ سے تھوڑے بزرگ ہیں تو وہاں پہ ان کو گھوڑے بھی ملتے ہیں۔ پھر اوپر آگے فیریمیڈوز کا جو میدان ہے وہ ہے، جہاں پہ ہوٹل ہیں، سارا کچھ بہترین خوبصورت۔ آپ جائیں گے تو پھر پتہ چلے گا کتنا ایک اللہ نے ہمیں نعمتیں دی اس ملک میں۔ فیریمیڈوز سے پھر پیدل آپ جائیں گے آگے بیال کیمپ تک، بیال کیمپ سے پھر آگے جائیں گے جرمن ویو پوائنٹ تک، جرمن ویو پوائنٹ سے پھر آپ ایڈوانس بیس کیمپ ہے، پھر ایڈوانس بیس کیمپ ہے، جہاں کے لیے لوگ مر مٹتے ہیں۔ یورپ سے آتے ہیں، امریکہ سے آتے ہیں، افریقہ سے آتے ہیں، شمالی کوریا سے آتے ہیں، جنوبی کوریا سے، روس سے آتے ہیں، دنیا کے کس کس کونے سے وہاں پہ پہنچتے ہیں صرف اس جگہ کو دیکھنے کے لیے۔ یہ خطہ میرے ملک کا سب سے خوبصورت ترین خطہ ہے، اور یہ ایسا علاقہ ہے کہ یہاں پہ نہ ایسا کوئی خونخوار جانور آپ کو ملے گا، نہ یہاں پہ کوئی بدامنی ہے۔ آپ آرام سے فریش سکون زندگی یہاں پہ گزار سکتے ہیں۔ اب یہ ولاگ تھوڑا سا لمبا ہو جائے گا، یہاں پہ اختتام کرتے ہیں۔ ڈیم ایکٹیویٹیز کا بھی میں آپ کو وقفے سے بتا دوں گا۔ تھوڑا سا وقفہ کچھ ہو گیا ہے میرے ولاگنگ میں، کیونکہ مصروفیات کچھ اتنی تھی کہ میں اس کو پراپر ٹائم نہیں دے سکا۔ اب انشاءاللہ آپ کو ہفتہ وار یا 2 ہفتے میں ڈیم ایکٹیویٹیز کے بارے میں بھی آگاہ کیا جائے گا، اور واوڈا کے زیر اثر جتنے پروجیکٹس ہیں اس پروجیکٹ کے بارے میں آپ کو بتا بھی دوں گا کہ ان پروجیکٹس کے ہمارے ملک کے لیے کتنی اہمیت ہے اور کتنی افادیت ہے۔ میرا مقصد اس ملک میں صرف جو منفی خبریں ہیں نا اس کا ایک قلع کما کرنا ہے۔ قوم کے نوجوانوں کو، جو خاص کر ہمارے جو باہر کی دنیا میں ہیں، جو اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کے لیے میں ولاگ بنا لوں گا کہ اس ملک میں بہتری کی طرف کچھ نہ کچھ ہم جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ ود دا پیسج آف ٹائم 40,000 میگا واٹ بجلی صرف انڈس کیسکیڈ ریور کے اوپر بن سکتی ہے، اور یہ بن گئے تو پھر اس خداداد پاکستان کو کوئی بھی ترقی سے نہیں روک سکتا ہے۔ اس ملک کے لیے آپ بھی دعائیں دیں، ہم سب مل کے محنت کریں، تب یہ ملک ترقی کر سکتا ہے۔ اپنے بھائی ہادی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی دوسرے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔